बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और घंटी के बेल आइकन को दबाना मत भूलिए ताकि मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। जो लोग ख्याल नहीं करते आपके जज्बात का, जो लोग ख्याल नहीं करते जज्बात का, उन लोगों पर उम्मीदें रखना फजूल है, उनसे उम्मीदें वाबस्ता करना फजूल है। ए दिल अब संभल जा, है दिल अब संभल जा। उम्मीदें मत रख उन पर, उम्मीदें मत रख उन लोगों पर जो तेरी उम्मीदों पर पूरा नहीं उतरते। ना रख उम्मीदें है दिल उन लोगों से जो तुम्हारी उम्मीदों पर पूरा नहीं उतरते। है ख्याल मेरा, है जज्बात मेरे अलग सही, नादान सही मैं, अलग सही नादान सही। ख्याल तो अच्छा है लोगों के बारे में, ये मेरी सोच दिल की है, दिमाग की नहीं। दिमाग तो वो सब कुछ समझाने की कोशिश में लगा हुआ है, दिमाग तो वो सब कुछ समझाने की कोशिश में लगा हुआ है जो हकीकत में हो रहा है, जो हकीकत में हो रहा है। दिमाग वो समझाता है और आप कहीं ना कहीं वो आपको हिंट देता है, आपको बताता है। कभी कभार कुछ लोग उन पर अमल करते हैं, कुछ लोग उन चीज़ों पर अमल करते हैं, कुछ यूं ही जाने देते हैं कि कहीं सुकून में रहे, बस छोड़ो इन चीज़ों को, बस यही है। और उम्मीदें ना रख किसी पर, है दिल दिमाग की सुन, ना रख उम्मीदें किसी इंसान पर, टूटेंगी तो बहुत तकलीफ होगी, अगर उम्मीदें टूटी तो बहुत तकलीफ होगी। या दिल अब तू संभल जा, ठहर जा, उम्मीद करना लोगों पर। ए दिल वहाँ दस्तक दे, ए दिल वहाँ पर दस्तक मत दे जहाँ तुझे खाली हाथ लौटना है। मत रख किसी इंसान पर वफा की उम्मीद, मत रख किसी इंसान पर वफा की उम्मीद। यहाँ वफाएं नहीं जफाएं आसानी से मिलती हैं, यहाँ वफा आसानी से नहीं मिलती, जफाएं आसानी से मिल जाती हैं। है वक्त की कीमत तो सभी जानते हैं करता, वक्त से कीमत वसूल कोई कोई शख्स है। हर इंसान वक्त की कदर नहीं करता, वक्त बहुत कीमती है। ये मेरे देख रहे हैं जो मैं जिन्हें कुछ समझाने की कोशिश करती हूँ है तो मुझे भी लालच है भाई साहब, यहाँ से पैसे अर्निंग हो शुरू हो जाए यूट्यूब से। उम्मीद है इंशाल्लाह, मेहनत बहुत ज़्यादा है, अब पहुँचना है मुझे मंजिल पर। है अल्लाह मेरी सुन ले, मैं इस मंजिल पर अब थक रही हूँ। मेरी दास्तान बहुत लंबी है, बहुत ज़्यादा लंबी है। ये यूट्यूब मैंने आज से शुरू नहीं किया, या मेरा ये पहला चैनल नहीं है। अब इतनी उम्मीद अल्लाह ताला से लगाई है कि ये चैनल हम पोइट्री यूट्यूब चैनल अमर हो जाए, बस यही अल्लाह से दुआ है उम्मीद मेरी, है वफा इस चैनल से मेरी। मेहनत बहुत की है मैं, अगर आपको अपनी मेहनत या अपनी स्ट्रगल सुनाने यहाँ पर बैठ जाऊंगी ना तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा अपने जख्मों को खरीदने में। बस आगे बढ़ते हैं, और मैं अगर किसी को सुनाऊंगी तो कोई थक ना जाए, कोई सुन रहा हो, कोई हर कोई यूट्यूब चैनल शुरू कर सकता है, अपनी दूसरी ज़िंदगी को भी साथ लेकर चले तो तब। ज़िंदगी बहुत कीमती है, किसी के लिए ज़ाया नहीं करनी चाहिए। इबादत करो,
نمازیں پڑھو، اللہ کا شکر ادا کرو، الحمدللہ پڑھو. اور میں اپنی کیریئر کی سناؤ تو کوئی سن رہا ہو اور وہ یوٹیوب چینل نہ شروع کرے تو مجھے اس کا گناہ نہ ملے. اس لیے اپنی کیریئر نہیں سنانا چاہتی، کیونکہ بہت لمبی ہے کہانی اسٹرگل کی. راتاں جاگ جاگ کے کی تھی محنتاں، میں کتنی راتاں جاگ جاگ کے کی تھی محنت، کتنے دن لائے، کتنی صبح لائی، کتنے گھنٹے لائے، اپنا پورا دن گزارا محنت میں. وہ تو میرا بس اللہ جانتا ہے. بس میں نہیں سنانا چاہتی کہ کوئی میری یہ بات سن کر میری اسٹرگل کوئی چینل نہ بنا سکے. جس کسی کا بھی رزق لگ جائے اچھی بات، اس کا ماں باپ خوش ہوں گے. میں ایسا نہیں کرنا چاہتی کہ کوئی یوٹیوب کو جوائن ہی نہ کرے یا ٹک ٹاک ہو یا دوسری ایپ ہو، اس لیے میں نہیں سنانا چاہتی. بس میری محنت ہے، اللہ تعالیٰ ہی امر کرے گا. اور اپنے ماں باپ کی طرف دیکھو، تمہارے لیے دن رات محنت کرتے ہیں. کبھی وقت ظالم ہوتا ہے، کبھی حالات ظالم ہوتے ہیں، کبھی لوگ ظالم ہوتے ہیں، کبھی وقت ظالم ہوتا ہے، کبھی لوگ ظالم ہوتے ہیں. کبھی کبھار محنت کرتے کرتے وہ تھک جاتے ہیں، ہارنا شروع ہو جاتے ہیں ماں باپ. پھر بھی کچھ حاصل نہیں ہو رہا ہوتا، کچھ حاصل ہوتا ہے، کچھ نہیں ہوتا. جو کچھ نہیں ہوتا اسی کی وجہ سے پیچھے رہ جاتے ہیں. میرے ماں باپ نے ساری زندگی محنت کی، ساری زندگی بہت محنت کی، بہت محنت کی میرے ماں باپ نے. وقت ہمیشہ سے ظالم تھا، ظالم ہے اور ظالم ہی رہے گا. میری ایک سوچ تھی، میں نے بہت ساری ایپ کو جوائن کیا، اکاؤنٹ بنائے، کچھ نہیں مدد ہوئی، کوئی امر ہوا نہیں. یہاں پر مجھے ایک میرے سبسکرائبر بڑھ رہے ہیں، 1 سال تقریباً ہونے والا یہ ہے کہ میں یہاں سے کچھ کماؤں، اپنے ماں باپ کے لیے انہیں گھر بنا کے دوں بہت بڑا سا، اپنے بھائی کی مدد کر سکوں، اپنے ماں باپ کی، اپنی ماں کے لیے کچھ سونے کی چیزیں خریدوں جو میری ماں کو شوق ہے، جو میرے باپ کی شوق ہے میں وہ پورے کروں. یہ یوٹیوب چینل اس لیے شروع کیا تھا سونے ماں باپ کے لیے کہ جو انہوں نے انویسٹ کیا تھے کچھ 1% یا %1 بھی، 100 میں سے 1-1/2% میں اٹھا سکوں تو. لیکن یہ اس طرح سے بڑھ نہیں رہا. پھر بھی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یہ بڑھ جائے میرا چینل. محنت ہے، مجھے اپنے ماں باپ کو کیسا گھر بنا کے دینا ہے، بہت عالی شان سا، اسی لیے یہ چینل شروع کیا تھا. پلیز سبسکرائب کر دیا کرو چینل کو. کوئی ایسے اٹھ کے یوٹیوب نہیں شروع کرتا، کوئی ایسے ہی اٹھ کے یوٹیوب شروع نہیں کرتا. بہت سے آنسو، بہت سی سسکیاں وہ سہ کر، برداشت کر کر، رو کر، چاہے نماز پر اپنے رب کو بتا کر چپ ہو جاتا ہے. اپنا تمام حال دل اپنے اللہ کو سنا کر کہ میں یہ ہوں، میں ہار رہی ہوں، بولو. بس میرے چینل کو اللہ جی سبسکرائبر ویوز بڑھا دو، ملین پر چلا جائے، ملین پر، ٹریلین پر. بس مولا تم سے دعا ہے، اور جو دیکھنے اور سننے والے ہو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیا کرو، پلیز ویڈیو دیکھ لیا کرو. کسی کی بہت زیادہ محنت ہوتی ہے، کوئی حالات سے مجبور ہوتا ہے، کوئی وقت سے مجبور ہوتا ہے، اور کچھ لوگوں کی باتوں سن کر مجبور ہوتا ہے. میں یہ کرنا چاہتی ہوں کہ اپنے ماں باپ کو گھر آپ ہی بنا کے دوں. پلیز سبسکرائب کر دو. مجھے یہ گھر اپنے ماں باپ کو، اپنے بھائی کی مدد کر یہ گھر ایک بنانا ہے والی شان سا، جس میں میرے ماں باپ خوشی اور سکون سے رہے، میرا بھائی بھی. بس میری کوشش ہے، خدا سن لو، پلیز سن دو، اور پلیز آپ لوگ بھی سبسکرائب کر دو.
अब लोगों की बातें सुन सुन कर थक गई हो, लेकिन मुझे अपने अंदर से यकीन है और अपने देखने और सुनने वालों को जो मेरी वीडियो देख रहे हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो। आपको तो सिर्फ एक उंगली को टच करना है और प्ले करना है एक वीडियो को। हो सकता है किसी की ज़िंदगी अमर हो जाए, किसी की ज़िंदगी में सुकून आ जाए। प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो। और कहना चीज़ है कि मैं अब हार रही हूँ, अब कुछ रास्ता नज़र नहीं आ रहा। अब जिस मंजिल पर मैं निकली हूँ मुझे नहीं पता इस रास्ते पर मेरी मंजिल है या नहीं। यकीन सिर्फ अल्लाह पर है। बस तुम ही रास्ता निकालोगे मौला। मुझे इस वक्त बहुत ज़रूरत है हर एक सब्सक्राइब की, हर व्यूज़ की। प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो। आपको किसी के हालात का पता नहीं होता, किसी के जज्बात का नहीं पता होता, किसी के ख्यालात का पता नहीं होता। बस आपको एक सब्सक्राइब करना है और देखना है वीडियो को। बस ये कर दो, एहसान होगा आप लोगों का, शुक्रिया भी अदा करूँगी। बस मेरे बिलियन पर तो उम्मीद है, मिलियन पर तो सब्सक्राइबर हो जाए। बहुत ज़्यादा सब्सक्राइबर की ज़रूरत है और व्यूज़ की। बस मौला कर दो मदद। है ये कारवां शुरू हुआ था उस वक्त, ये कारवां शुरू हुआ था मौला उस वक्त, जब मुझे लगता था कि मैं हार चुकी हूँ। हर रास्ता अपनाया था मैंने, हर रास्ता अपनाया था मैंने ये कारवां के रास्ता चुना था। अब मुझे तो नहीं पता मौला, पता तो सिर्फ तुम्हें है। मेरे इस यूट्यूब में सिर्फ दुआ है कि मौला ये यूट्यूब चैनल मुँह पोइट्री हमारा हो जाए, उससे मैं मिलियन में कमाऊँ, तभी ज़िंदगी में सुकून आएगा। है ख्वाहिश मेरी, है इत्मीनान मेरा, है मौला तू ही मेरा सहारा। सुना है वफा इंसानों से नहीं मिलती है, सुना है कि वफा इंसानों से तो नहीं मिलती। वफाएं इंसानों से रखना या उम्मीदें व्यवस्था करना फजूल। ऐ दिल अब तू संभल जा, इन रास्तों पर सिवाय थकावट के कुछ नहीं, लोगों के पीछे चलने से। लोगों के पीछे चलते रहे तो कहीं ना कहीं गिर जाओगे, कोई संभाल लेगा नहीं, कोई भी नहीं संभालेगा, खुद को खुद ही उठाना है। मैंने कई वीडियो में ये कहा भी और मुझे कुछ ना अच्छा सही समझ में आ जाता है। ये हकीकत भी है कि जब दोस्त गए सब गिर जाओ ना तो खुद ही संभल कर उठ जाना। जब गिर जाओ तो खुद ही संभल कर उठ जाना, क्योंकि लोग गिरे हुए नोट उठाते हैं, गिरे हुए लोग नहीं। और ये किया कि ये जो मेरे हालात हैं एक दिन बदल जाएंगे, ये जो मेरे हालात हैं एक दिन बहुत से लोग मेरे इस दिल से उतर जाएंगे। ऐ दिल अब वहाँ दस्तक मत दे, ऐ दिल वहाँ दस्तक मत दे जहाँ तुम्हें कोई उम्मीद भी नहीं है, जहाँ तुम्हें कोई उम्मीद भी नहीं। उम्मीद, वफा, ख्याल, जज्बात यहाँ सब पैरों के नीचे रौंद दिए जाते हैं। यहाँ जज्बात, ख्याल सब के सब पैरों के नीचे रौंद दिए जाते हैं। है ख्याल तो सिर्फ दिल में, ख्याल तो सिर्फ दिल में, जज्बात है तो रखो दिल में। अगर जज्बात हैं तो रखो दिल में। लोगों को बताने लग पड़ोगे तो फसाना बन जाएगा। अगर लोगों को बताने लग पड़े अपना हाल दिल, अपने जज्बात, अपने ख्याल, तो
बनने में देर नहीं लगेगी तो फसाना बनने में देर नहीं लगेगी। वक्त ना किसी के लिए रुका है और ना ही रुकेगा। कड़ी की सुइयां थकती नहीं है, उस पर मशीन में चलने वाला सेल जब तक ख़त्म ना हो जाए तब तक नहीं रुकती, और वक्त कभी ना रुका है और ना ही रुकेगा। बस अपने आप को जहाँ भी बैठे हो, जिस ख्याल में भी हो, अपने आप को देखो। सिर्फ मैंने फिर भी दोबारा कह रही हूँ, हम दोनों में ड्रामा था, हम पर लगता है। उसमें ना बाबर अली का है कि वो किन हाशमी से कह रहे होते हैं कि जो आपके लिए गलत होता है ना, वो दूसरों के लिए हमेशा ठीक होता, और जो दूसरों के लिए गलत हो वो आपके लिए ठीक होता है। और हमेशा अपने आप से वफा करो, अपने आप से दगा मत करना, अपने आप से कभी झूठ मत बोलना। कभी अकेले में बैठो ना, मैं कोई चीज़ बताती हूँ अपने आप को बदलने में। मेन इम्पोर्टेंट, आप एक जगह पर अकेले बैठो, एक कमरा ले लो, उसमें बैठ जाओ, अपने बारे में गलतियाँ जितनी आपने की है आप अपने माइंड में लाओ, सोचो। जितनी भी आप कर रहे हो या अपने आप को बताओ, क्योंकि बाजू कहा था हम अपने आप से भी झूठ बोलते ना, सच अपने आप से बोलो। और किसी के लिए अपने आप को मत झुकाओ, किसी के लिए भी अपने आप को मत झुकाओ। जो झुकना सीख लेते हैं वो खड़े नहीं होते, जो झुकने में पड़ जाते हैं वो खड़े होना नहीं सीखते। ख्याल जज्बात किसी के लिए रखनी भी है तो दिल में रखो, दिल है ना। अपने जज्बात, अपने ख्याल दूसरों को बताने से बातें फैल जाती हैं। एक अंदर चीज़ रखी है ना खुदा ने, दिल, उसमें रखो अपने ख्याल, जज्बात, इजहार सब अपने अंदर रखो। अपने आप को जब अकेले बैठो तो अपने आप से उस बारे में बात करो। आपको अपनी हर चीज़ के बारे में आहिस्ता आहिस्ता पता लगना शुरू हो जाएगा, और जो आपकी गलतियाँ हैं आप उन्हें ख़त्म करके जाओगे। और फिर जब आप उन्हें ख़त्म करोगे तो आप महसूस करोगे कि अमो पोइट्री पर जिसका चैनल उसने मुझे सही कहा था, आप एक बार अकेले बैठो, अपने आप को समझो कि मैं कहाँ गलती की है, कहाँ कर रहा हूँ। कभी कभार खुद की गलतियाँ ही सामने आती हैं, इसीलिए ये आपकी गलतियों को जानो। मैं ये नहीं कहती कि दूसरों के साथ बुरा करो, नहीं, मैं ये कहती हूँ कि दूसरों के साथ अच्छा करते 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 कहीं खुद ना भूल जाना, कहीं खुद को खुद ही ना भूल जाना। क्योंकि द एंड ऑफ द डे आपके साथ आपका जिस्म होगा, आपकी रूह होगी और आप खुद होगे। आपका दिल दिमाग आपके साथ होगा, आपके साथ कोई भी नहीं खड़ा होगा, आपके साथ कोई भी नहीं खड़ा होगा सिवाय अपने आप के। इसीलिए मैं कहती हूँ, मेरा ये मानना है कि अपने आप को मजबूत करो, अपना ख्याल रखो, अपने आप पर इन्वेस्ट करो। मेरा ये मानना है, अपने आप पर इन्वेस्ट करोगे ना तो सुकून में रहोगे। ये जिससे आपको खुशी मिलती है आप वो करो। जिंदगी में खुशी बहुत इम्पोर्टेंट है, सुकून की बहुत ज़रूरत है। आपको समझ में नहीं आएगा भी कि बाद में ये मेरी बातें आपको समझ में आएंगी कि किसी ने कहा था मुझे कि सुकून ज़िंदगी में बहुत ज़रूरी है और खुशियाँ बहुत ज़रूरी हैं ज़िंदगी में। इनके अलावा सुकून और खुशी, इन दोनों के अलावा ज़िंदगी में कुछ नहीं है। फिर खुशी आपको चीज़ों से मिलती है, रिश्तों से, पैसे, आपके पास गाड़ी आ जाए, आपके पास कार आ जाए, आपके पास कुछ नहीं आ जाए जो आप चाहते हो,
आप ट्रिप प्लान कर लो, कि किसी भी मुल्क का, महंगा सस्ता जो भी, खुशी वहाँ से मिलती है, सुकून आपको रिश्तों से मिलता है, आपके घर में सुकून हो, आप बीमार ना हो, बिल्कुल आप सब कुछ सेट हो, वहाँ सुकून मिलता है। ये चीज़ें वेरी इंपॉर्टेंट है। मैं ये नहीं कहती कि पैसा बड़ा, पैसा भी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा। जब आप कोई चीज़ खरीदते हो तो पैसों से आती है, मुफ्त में कुछ नहीं आता। मुफ्त में सिर्फ आपको गलत फहमियाँ ही पाल सकते हो। खुद को उठना होता है तो खुद ही खड़ा होना पड़ता है। सोचो, वक्त सालिम नहीं, खुद को देखो तुम क्या कर रहे हो। वो तानिश तैमूर का न्यू ड्रामा भी है ना कि मन मस्त मलंग में, फिर गाने में ये फिक्र है कि वफाओं के बदले जफा कर रहे हैं। मैं क्या कर रहा हूँ, वो क्या कर रहे हैं। ये तो ड्रामा है, किरदार है। मतलब वो बता रही शायद किसी की जिंदगी में हुआ होगा, शायद किसी की जिंदगी में ना हुआ होगा, हमें तो नहीं ना पता, हम तो नहीं जानते। लेकिन आपके लिए क्या ज़रूरी है गाइस, वो ज़रूरी है आपके अपने के लिए। तुम अपने आप को किसी की खातिर अपने आप को रोंदो मत, रोंदो मत। आप रोंदो के भी दो मतलब है, ये किसी की खातिर मतलब जो कुचल देना रोंद, वो होता है रोंद देना। रोल देना, रोल में भी दो मैनी, रोल नेगेटिव पॉइंट में भी आता है, और रोल जो किरदार हम अदा करते हैं, एक्टर, उसे रोल भी कहते हैं। रोंद, रोना भी होता है, रोंदू है। हर चीज़ के दो मतलब है, एक नेगेटिव एक पॉजिटिव। आपको नेगेटिव चूज करना है, लेकिन लोगों को आप समझा नहीं सकते हो। जब भी कुछ बोलो ना, कुछ समझा नहीं सकते हो, क्योंकि हर लफ्ज़ के दो मैनी है। हर दिमाग की अपनी सोच है, हर दिमाग आपके साथ अटैच नहीं होता कि आप दूसरों को कहो कि मैं अच्छा हूँ, समझ ले, वो आपके मुंह पर तो कह देगा खुशामद में, लेकिन दर हकीकत वो कभी भी आपको एडमायर वो होता है जिससे आप देखो और कहो कि हाँ मुझे इससे ऐसा बनना है। ज़रूरी ये होना चाहिए कि वो अच्छा इंसान हो, अपने माँ बाप के साथ कैसा हो, अपने बहन भाइयों के साथ कैसा हो, अपने दूसरे रिश्तों के साथ कैसा हो, और वो क्या कमाता है, ये चीज़ें ज़रूरी होती है। एडमायर उस चीज़ को करो। खूबसूरती भी ज़रूरी है, मैं ये नहीं कहती कि खूबसूरत होना गलत, ना, नो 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 नो। खूबसूरत होना भी ज़रूरी है, चाहे अंदर से हो चाहे बाहर से हो। फिर एक ये भी है कि दिखने के काबिल तो हो ना। बस अपने आप को किसी के लिए मत रोंदो, अपने आप के जज्बात को, अपने जज्बातों को मजरू मत करो अपनी लाइफ में। मेरा तो ये भी है ना कि आप किसी के लिए अच्छा नहीं कर सकते तो बुरा भी मत करो, आप बुरा मत करो किसी के लिए। प्लीज़ गाइस, अपने आप को समझो, बस आप क्या चाहते हो जिंदगी में। एक चीज़ मेरी माननी ये भी है कि आप कुछ चीज़ें हो रही होती हैं आपके सामने, आप उस शख्स के बारे में या किसी लड़की के बारे में, किसी लड़के के बारे में, या किसी भी रिश्ते के बारे में आप लोग इतना आगे बढ़ चुके होते हो कि आपको वो बुरा भी कर रहा हो तो आपको वो चीज़ें, आप उसके बारे में इतना ज़्यादा आगे बढ़ चुके हो तो कि आपको वो गलत नहीं लगती। लेकिन ग्रीन फ्लैग हो है तो अगर रेड फ्लैग भी होंगे, ज़रूरी नहीं कि सब परफेक्ट हो, ग्रीन फ्लैग हो और किसी ज़रूरी नहीं है, लेकिन रेड फ्लैग होते हैं और हर किसी में होते हैं, लेकिन कुछ लोगों में बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन वो ऊपर से दिखाना चाहते हैं कि ऊपर से ग्रीन है, ज़रूरी नहीं कि अंदर से भी ग्रीन हो। एकदम से आप कहते हो कि मेरे साथ ना बुरा क्यों हो, लेकिन वो आपको कुछ ना कुछ चीज़ें हो रही होती जो आपको दिखाई दे रही हैं, आप उसको चुटला रहे हो तो गाइस, तो एकदम से आप कहते हो कि नहीं मेरे साथ ऐसा क्यों,
وہ پہلے سے ہی کر رہا ہوتا ہے. وہ جیسے پہاڑی ہے نا کہ ریزہ ریزہ کرتے کرتے وہ باتیں کرتے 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 ایک دفعہ ٹوٹ جائے نا دل بالکل اس طرف سے پہلے مطمئن اور پھر دل اس سے ہی پسند ہو جائے. تو آپ اس شخص یا لڑکی کی یا کسی بھی رشتے کے بارے میں آہستہ آہستہ جب وہ پہاڑ جو ان کا خوبیوں کا ہوتا ہے گرین فلیگ آہستہ آہستہ کہ گرین فلیگ جب اترتا جاتا ہے اترتا جاتا ہے اگر اسے ریڈ فلیگ نظر آتے جاتے ہیں تو آپ لوگ یہ سوچتے ہو کہ نہیں جھٹلاتے ہیں انسان کرتے ہیں سب ہے لیکن ایک دم سے کچھ نہیں ہوتا. وہ آہستہ آہستہ اپنے گرین فلیگ ایسے اتارتا جاتا ہے کہ آپ اندر سے بھی یہ اس کے ریڈ فلیگ آپ انہیں بھی اپنا لو. لیکن آپ ایسا مت کرنا گائز. کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ اندر سے گرین ہو اوپر سے ریڈ ہو ایسے بھی ہوتے ہیں. لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ اوپر سے گرین اور نیچے سے ریڈ ہو تو وہ آہستہ آہستہ ایک ایک کو کھاڑ کر وہ اپنا ریڈ فلیگ دکھاتے ہیں کہ لوگ ہمارے طرف مطلب ہم سے بدسند نہ ہو. ہماری اس خوب جو غلطی ہے یا خامی ہے جو ہمارا ریڈ فلیگ ہے اس سے لوگ طرف تو اسے سنبھال لیں ہمیں برا برا نہ کہیں. وہ اپنا آپ دکھاتے ہیں. ضروری ہر بار نہیں ہوتا کہ وہ اسے اس سب کے ریڈ فلیگ کو اپنا لیں. ایسے رشتوں میں ہوتا ہے لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جیسے وہ اپنا گرین فلیگ اتارتے جاتے ایک پوائنٹ پر آ کر وہ گرین فلیگ کا جو پہاڑ ہوتا ہے اس کے اوپر گر جاتا ہے اور انسان کو لگتا ہے کہ اس کے نیچے دب گیا ہے لیکن ضروری نہیں کہ اس کے دب میں رہے. آپ وہ جو سے ہٹا وہ جو گرین فلیگ انہوں نے بنائے ہوئے تھے حقیقت میں ریڈ فلیگ کے اوپر اگر دب گئے ہو تو آپ اپنے آپ کو سنبھالو اٹھو اور کھڑے ہو جاؤ. اور پھر یہ بھی ایک چیز یہ بھی ہوتی ہے کہ آپ اس شخص کے بارے میں بعد میں پھر ایک لفظ تک نہیں سن پاتے. مطلب اس کا لوگوں کے نہیں اس کے ایک پوائنٹ ہوتا ہے کہ آپ اس کے بارے میں لوگوں کی غلط باتیں برداشت نہیں کر پاتے. اور ایک پوائنٹ یہ بھی آتا ہے بات میں کہ اگر وہ اپنے بارے میں کوئی بات کرے تو آپ ایک لفظ تک نہیں اس کا برداشت کر پاتے. پوائنٹ آتے ہیں اتار چڑھاؤ آتے ہیں جیسے پہاڑی کبھی اسٹریٹ نہیں ہوتی رشتے بھی ایسے اسٹریٹ نہیں ہوتے کہ ہمیشہ اچھے رہے اتار چڑھاؤ آتے رہتے ہیں. میں یہ نہیں کہتی کہ سب رشتوں کو چھوڑ دو لیکن اپنے آپ کو پہچانو کہ آپ کے ساتھ سنسیئر کون ہے. اپنے ساتھ وہ رشتے رکھو جو آپ کے ساتھ سنسیئر ہے آپ کا خیال رکھتے ہیں آپ کے جذبات کا. بس یہ کہنا تھا آپ سے. اور کہنے کو یہ بھی ہے کہ میرے کہنے کو تو بہت کچھ ہے سہنے کو کچھ نہیں. دل میں کہنے کو تو بہت کچھ ہے سہنے کو کچھ نہیں. جو دل میں رکھا ہے باہر نکالنے کو کچھ نہیں ہے. کچھ لفظ کچھ باتیں آپ کو بہت زیادہ ہرٹ کرتی ہیں آپ کے دل کو جھنجھوڑ دیتی ہے. ہوتا ہے ہر انسان میں کچھ فالٹ ہوتے ہیں. جیسے کہ مجھے ہے کہ میں جو بھی چیز دیکھوں یا جو بھی چیز کروں اس سے مجھے فائدہ ہو کچھ بھی فائدہ مجھے مطلب اس پر افسوس نہ کرنا پڑے کہ میں نے کیوں دیکھا یا میں نے کیوں کیا. پھر وہ نہ میرے دماغ میں بیٹھ جاتا ہے بہت حد تک میں نے کیوں کیا. جیسے دانش تیمور کا شو تھا کہ شو ایسے چلے گا اس میں تقریباً جب تک وہ لگا میں نے دیکھا میں نے ہر ایپیسوڈ دیکھی میں دیکھتی رہی. بعد میں بہت ساری چیزوں کا مجھے پتہ چلا. پہلے میں نے بتایا ہے ویڈیو میں کیونکہ وہ جو طریقہ ہے آپ کے ساتھ آپ مطلب کس طریقے سے ایک چیز کی پکڑ بناتے ہو چاہے بال ہو چاہے کرکٹ ہو جتنی بھی ان کی گیمیں تھی کہ آپ سب پکڑ بناتے ہو نشانہ کیسے ہونا چاہیے رول یہ ساری چیزوں کی سمجھ. اور باقی حقیقت زندگی میں مجھے سمجھ آئی کہ آپ کو اچھا انسان اپنے آپ کے لیے ضروری ہے. اب دوسروں کے لیے خود کو مت بدلو
اپنے آپ کو دیکھو، اپنے آپ کو کیا چاہیے آپ کو. دوسروں کی خاطر اپنی آپ کی زندگی کو خراب مت کرو. اپنے آپ کو ایسا مت بناؤ کہ دوسرے آپ سے خوش ہو. آپ اپنی زندگی کو ایسا بناؤ کہ آپ اپنے آپ سے بہت زیادہ خوش رہیں ہمیشہ. بعد میں ریگریٹ کسی چیز کا بھی نہ ہو کہ میں نے کیوں کیا، کیوں کیا، کیا ہوا، یہ میں نے کیا کر دیا. یہ لفظ بہت بعد میں تکلیف دیتے ہیں، پھر سوچنے سے کچھ نہیں ہوتا. اس لیے میں نے اپنی زندگی میں ان باتوں کو کہ تمیز کے دائرے میں رہ کر آپ کیسے کچھ کر سکتے ہو، کریٹ کر سکتے ہو، بہت ساری. لیکن مجھے یہ بھی لگا کہ میں نے بہت حد تک اپنا ٹائم ضائع کیا ہے. اگر میں اس وقت میں یوٹیوب جوائن کر دیا، جتنی میں نے محنت اپنے رشتوں تو ہر ایفرٹ ڈال دی اپنے آپ کو بھلا کر، اتنی ایفرٹ ڈالی ہر رشتے میں 100% 200% میں نے دی. اگر اس وقت میں یوٹیوب جوائن کرتی اور اتنی محنت جتنی میرے رشتوں کو بچانے میں کی، میں نے تب اپنی طرف سے 100% 200% دیا، 1100 دیا اپنی طرف سے. وہ اگر میں یوٹیوب کو دیتی تو اس وقت میرا چینل مونوٹائز ہو کر 1 ملین 3 ملین 4 ملین 10 ملین تک جا چکا تھا. مجھے ایسا لگتا ہے کہ کوئی دیر نہیں، مجھے نہیں لگتا ہے میری جو دیکھنے والے ہیں ویڈیو وہ ضرور سبسکرائب کریں گے. انشاءاللہ انشاءاللہ ہم اپنے اس مقام پر پہنچیں گے. وہ دن بھی آئے گا جب میں آپ کو کہہ رہے ہوں گی کہ آپ کے دیکھنے کا بہت، سننے کا بہت بہت شکریہ کہ میرے آپ لوگوں نے 10 ملین سبسکرائبر کر دے. وہ دن بھی آئے گا انشاءاللہ، اللہ کا حکم سے، اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ. پھر ہم بھی کہیں گے کہ شکر ہے ربا، تیرا شکر ہے ربا، تو دیتا ہی پڑا، تو دیتا ہی پڑا. وہ دن بھی آئے گا. اور محنت بہت زیادہ کی ہے ہم نے، بہت زیادہ. یہاں پہ کسی کو برا بھلا تو کہہ نہیں رہے، کسی کو برا میں نہ کرنے کا. چاہے جو بھی یوٹیوبر ہے، ولاگر ہے، جو بھی ہے، تو جیسا بھی کنٹینٹ بناتا ہے. کچھ لوگ شوق کے بنا پر بناتے ہیں اور کچھ لوگ میری طرح مجبوری میں بناتے ہیں. ہر کسی کا انداز الگ ہے، تو کسی برا نہیں کہنا چاہیے. کنٹینٹ ہے جو جس کے پاس ہے وہ اپنا تو 100% دے ہی رہا ہے نا ہر چینل کو. جو بھی آپ کے پاس یوٹیوب چینل آتا ہے پلیز اسے سبسکرائب کیا کرو. بہت سارے لوگ اپنی زندگی میں خوش رہیں گے. آپ وہ خوشی ہوتی جب آپ یوٹیوب اپنا چینل آپ اسے کھولتے ہو اور اگر سے سبسکرائبر پہ اپنا پڑے ہوئے ہو تو زندگی لگنے لگتی ہے. اور پھر پیسے آتے جائیں مونیٹائزنگ کے بعد، جو پیسے آنا شروع ہو جاتے ہیں تو پھر زندگی لگنے لگتی ہے. آپ کو سمجھ تو آ رہا ہوگا. پلیز سبسکرائب کر دیا کرو، آپ کو تو کچھ نہیں جاتا. اب یہ ہے کہ اب وقت ضائع ہوتا، لیکن میں چاہتی ہوں کہ میں بس تو جس سے مجھے فائدہ میں ہر چیز دیکھوں. اسی طرح میں نے بھی کہا، پہلے میں نے کچھ اور سوچا تو پھر یوٹیوبر اکثر گانوں پر کاپی رائٹس آ جاتے ہیں، بہت ساری چیزیں ہو جاتی، تب کوئی بھی اور کنٹینٹ نہیں، وائس یا شکل دکھانی ضروری ہوتی. اس لیے میں نے وائس چنا. اور میں نے پھر سوچا کو شاعری پوئٹری تو ہے، شاعری بھی ہے، لیکن سمجھنے والی بات یہ ہے کہ آپ کو سمجھ کیا رہے ہو. آپ کو فائدہ تو ہم دے رہے ہیں، بہت حد تک دے رہے ہیں، لیکن آپ کو میں یہ سمجھانا چاہتی ہوں کہ آپ لوگ اپنے آپ کو دیکھیں کہ آپ میں کون سی خامی ہے، آپ اس سے بدل لو. کچھ نہ کچھ تو آپ کو فائدہ ہو ہی رہا ہوگا میری ویڈیو سے. میں کچھ نہ کچھ آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتی ہوں، وقت سے پہلے آگاہ کر دیتی ہوں آپ لوگوں کو. یہ سمجھ لیجئے گا کہ وقت سے پہلے، اس وقت سے پہلے جو پہلے جیت جائے وہ کام نہ کرے، واضح کر وہ ہوتا ہے جیت اس کی ہوتی میرے مطابق، جیسے میں سوچتی ہوں. اور سوچ کی کسی بھی سوچ پر کوئی پابندی نہیں ہے. ہر شخص اپنی سوچ رکھتا ہے، اپنا خیال رکھتا ہے. ضروری نہیں کہ ہر شخص آپ کے خیال پر کہے کہاں تم ٹھیک کہہ رہے ہو. آپ کی رائے سے رائے ملائے ضروری نہیں ہوتا. ضروری یہ ہاں کبھی کبھار ہو جاتا ہے کہ آپ کے ساتھ رائے ملتی تو ہاں تم صحیح کہہ رہے ہو، رائے ایک ساتھ دونوں انسانوں کی مل جاتی ہے. شاید وہ بعد میں آپ کو غلط کہے، لیکن ضروری نہیں ہے، اس لیے کم بولا کرو.
सोच समझ के बोला करो। आप अपने लफ्ज़ की कीमत खुद गवाते हो गाइस, ये हमेशा याद रखना कि आप अपने लफ्ज़ की या अपने आप की कीमत खुद गवाते हो। जो आप खामोश होकर बैठते हो सुनते हो दूसरों की, आप में बहुत चीज़ों का फ़र्क आता है। सुनने में ये नहीं कि मैं लोगों की बुरी बुरी बातें सुनो, नहीं, मैं ये नहीं करी। जब आप बड़ों के बीच में बैठते हो ना, तो उससे बहुत सारी चीज़ें चलती हैं। आप सोचते हो हाँ, अगर मैं अपने आप को, अपने आप की जो फीलिंग होती है, आप जिस जगह पर हो, आप अपने आप को उस चीज़ से बचा सकते हो, अपने आप को जनरेट कर सकते हो कि अच्छी होगा, मैं ऐसा होने नहीं दूंगा, उस चीज़ से आप अपने आप को बचा सकते हो। लोग, मैं ही नहीं कहती कि बुरी बुरी बातें सुनो या लोग आपको बुरा कहते हो तो आप उनकी भी सुनो या उनकी मानो नहीं। जो आपके साथ के लिए या आपकी ज़िंदगी के लिए ज़रूरी है, आप वो काम करो। आप उनकी वो बात सुनो जो आपको ज़िंदगी में फ़ायदा दे। मैंने एक रूल बनाया हो अपने लिए, मैं जो भी तो कहीं में जाती ही नहीं हूँ किसी, मुझे दूसरों के गिले या तो लोगों को मज़ा आता है, लेकिन मैंने झूठ मत बनूँ तो कभी ना कभी आता होगा, आता था, लेकिन अब मैंने उस चीज़ को अपने आप को दूर कर दिया कि मैं ये गुनाह मत करो। जो कि ज़िंदगी दूसरों के या उनके साथ बयान करने से या उनको कुछ कहने से का गुनाह पे तो हम गुनाह ही कर रहे होते हैं ना जी। को निकाला है मैंने यूट्यूब, मैं नहीं चाहती कि ये मेरा यूट्यूब चैनल या बंद हो जाए या इस पर सब्सक्राइबर ना बढ़े। मेरी मेहनत है, प्लीज़ गाइस सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब बहुत ज़रूरी है और आपके देखने का, आपके सुनने का भी शुक्रिया तो अदा करना पड़ता है, क्योंकि आप ही अल्लाह के बाद, क्योंकि अल्लाह ताला हमें हिम्मत है। आपका अपने आप को पसंद करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपको अपना आप फेवरेट होना बहुत ज़रूरी है। ज़रूरी ये नहीं कि आपको दूसरों को इंसान ही मत समझो, दूसरों को गलत को। अपने अगर आपको कोई भी जो इस वीडियो को देख रहा है या सुन रहा है तो वो इस चीज़ को अपने आप के जो रेड फ्लैग है ना कि दूसरे को बुरा भला कहते हैं, प्लीज़ निकाल दो। इसमें अपना नुकसान है, किसी दूसरे का कोई नुकसान नहीं है। शुक्रिया आपके देखने का, आपके सुनने का बहुत बहुत शुक्रिया।